कवायद लुग़विया अरबिया में जो पहला फ़ायदा है वो है दलालत नस और उसकी अक़साम। नस कहते हैं कुरान और हदीस की किसी दलील को, तो दलालत कहते हैं यानी उसकी इम्प्लीकेशन को। तो जो एक नस होती है उसकी दलालत के एतबार से, इम्प्लीकेशन के एतबार से कितनी वो क्या होती है और उसकी अक़साम कितनी होती हैं। तो जो एक नस है उसकी बुनियादी तौर पे चार किस्में होती हैं। एक होती है दलालत इबारत, दूसरी होती है दलालत दलालत इशारा, तीसरी होती है दलालत औला और चौथी होती है दलालत इफ्तजा। नंबर वन, दलालत इबारत। दलालत इबारत ये होती है कि जो माना, जो मतलब मकसूद हो, एक लफ्ज जो माना बताना चाहता है उसकी जो सराहत है वो लफ्जों में वाज़े तौर पे मौजूद हो। दलालत इबारत ये होती है कि जो माना एक नस बताना चाह रही होती है वो वाज़े लफ्जों में, वो वाज़े अंदाज में सराहत के साथ लफ्जों में ही मौजूद होता है। मिसाल के तौर पे फर्शतानी रिज्स मिनल अवसान, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम जो है, जो बुतों की गंदगी है तुम उससे इज्तनाब करो, बचो। तो अब यहाँ पे वाज़े तौर पे पता चल रहा है कि बुतों की इबादत करना वो मना है, हराम है। यानी जो माना एक नस बताना चाह रही होती है, कुरान और सुन्नत बताना चाह रहे होते हैं, वो माना लफ्जों से वाज़े तौर पे समझ में आ रहा होता है, जिस तरह के इस आयत में वाज़े तौर पे समझ आ रहा है। दूसरा होता है दलालत इशारा। इसमें ये होता है कि जो माना मकसूद होता है वो वाज़े लफ्जों में तो मौजूद नहीं होता, लेकिन उसकी तरफ इशारा जो है वो मौजूद होता है, इशारा कर दिया जाता है। मिसाल के तौर पे फ़इन खिफ्तुम अल्ला तादिलू फ़वाहिदा, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं एक मर्द से कि अगर तुम डरो इस बात से कि तुम इंसाफ नहीं कर पाओगे बीवियों के दरमियान दरमियान फ़वाहिदा, बस जो है फिर एक ही बीवी के साथ तुम्हें निकाह करना चाहिए। तो यहाँ पे जो नस है उसमें ये बताया गया है कि अगर तुम जो है अदल ना कर सको तो तुम्हें एक से ज्यादा बीवियां नहीं रखनी चाहिए, तुम्हें एक ही बीवी से निकाह करना चाहिए। तो यहाँ से पता ही चलता है कि इशारा इस बात की तरफ है कि बीवियों के साथ जुल्म करना वो हराम है, वो जायज नहीं है। तो दलालत इशारा ये होता है कि जो माना ये बताना चाह रही है, बस बताना चाह रही है, वो उन अल्फाज में वाज़े तौर पे मौजूद ना हो, लेकिन इशारा के जरिए से वो चीज समझ में आ रही है। तीसरी होती है दलालत इख्तिसार। दलालत नस की जो तीसरी किस्म है वो है दलालत औला। दलालत औला ये है कि किसी मसले में नस का हुक्म किसी दूसरे मसले में उसके हुक्म पर अज खुद दलालत करे। यानी अल्लाह ताला ने कोई एक हुक्म दिया हो, नस में एक हुक्म आया हो, और वो जो हुक्म है किसी दूसरे मसले पे अज खुद दलालत कर रहा हो, बिल औला दलालत कर रहा हो। मिसाल के तौर पे कुरान में आता है कि वला तकुल लहुमा उफ़िन, कि तुम एक मर्द से ये बात कही गई, किसी भी इंसान से ये बात कही गई मुसलमान से, वला तकुल लहुमा उफ़िन, कि तुमने उन दोनों को, जो आपके माँ और बाप हैं, उनको उफ नहीं कहना, उफ तक नहीं कहना। तो यहाँ पे नस में ये बात आई है कि आपने अपने वालिदैन को उफ नहीं कहना, ठीक है। लेकिन ये बात, ये वाली नस इस चीज पे अज खुद दलालत कर रही है कि अगर माँ बाप को उफ कहना हराम है तो उनको छिड़कना या उनको खुदा न खास्ता मारना ये बिल औला हराम है। कुरान ने ये कहा कि वला तकुल्लहुमा उफिन, तुमने उनको उफ तक नहीं कहना। तो बिलौला इसमें ये बात शामिल है कि उनको झिड़कना और उनको मारना वो तो बिलौला हराम होगा। तो दलालत औला ये होती है कि एक मसले में जो नस आई है वो किसी दूसरे मसले में उस हुक्म पर अज खुद दलालत कर रही होती है। तो अज खुद इस नस से हमें ये बात समझ आ रही है कि उनको मारना और उनको डांटना तो बिल औला हराम होगा, अगर जो है ना उनको उफ तक कहना भी जायज नहीं है। तो तीन किस्में हो गई दलालत इबारत,
दलालत इशारा, दलालत औला, और चौथी किस्म है दलालत इक्तज़ा। दलालत इक्तज़ा ये होती है कि नस के अल्फाज किसी ऐसी चीज पर दलालत करें कि उनका मतलब उनको मुकद्दर माने बगैर समझ में ना आए। दलालत इक्तज़ा ये है कि नस में एक हुक्म आ गया, एक हुक्म अल्लाह ताला ने दे दिया, तो उसका मतलब सही मतलब तभी समझ आ सकता है कि किसी और चीज को उसमें उन अल्फाज में मुकद्दर माना जाए। मुकद्दर से मुराद है छुपा हुआ माना जाए, यानी जो हुक्म है वो उन अल्फाज में छुपा हुआ मौजूद हो, और जो है जो नस है उस पर दलालत कर रही हो। मिसाल के तौर पे हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम, तुम्हारे लिए हराम कर दिया गया तुम्हारी माओं को और तुम्हारी बेटियों को। अब यहाँ से जो चीज मुकद्दर मानी जाएगी, जो चीज इस हुक्म के अंदर छुपी हुई मानी जाएगी, वो ये है कि उनके साथ निकाह करना हराम है। यानी अल्लाह अल्लाह ताला ने यहाँ पे निकाह का तज़किरा नहीं किया। ये कहा है कि हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम, तुम्हारे लिए तुम्हारी माएँ और तुम्हारी बेटियां वो हराम कर दी गई हैं। तो यहाँ पे हम जो चीज मुकद्दर मानेंगे, छुपी भी मानेंगे, तो वो होगी निकाह, यानी बेटियों के साथ और माओं के साथ निकाह करना हराम है। तो इस चीज को दलालत इक्तज़ा कहते हैं कि एक चीज जो है ना हुक्म के अंदर छुपी हुई मौजूद हो मुकद्दर। तो ये चार किस्में हैं दलालत नस की। दलालत इबारत, दलालत इबारत वो है कि एक चीज वाज़े लफ्जों में मौजूद है। दलालत इशारा ये है कि वाज़े लफ्जों में तो मौजूद ना हो लेकिन इशारे से वो बात समझ में आ रही हो। दलालत औला ये है कि एक हुक्म जो मौजूद है, तो एक दूसरे हुक्म पे एक दूसरे हुक्म पे वो जो है ना बिल औला वो जो नस है वो दलालत कर रही होती है। दलालत इक्तज़ा ये है कि उसमें उस नस में एक चीज को मुकद्दर माना जाता है तो बात समझ में आती है, अगर उसको मुकद्दर ना माना जाए तो बात समझ में नहीं आती। मिसाल के तौर पे अगर ये वाली जो आयत है हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम, अगर निकाह को मुकद्दर नहीं मानेंगे तो ये बात समझ में नहीं आएगी कि माओ और बेटियों से मुतालिक अल्लाह ताला ने किस चीज की हुर्मत का हुक्म दिया है। तो ये पहला कायदा है दलालत नस। अ, इसको हम किताब में देख लेते हैं तो ज्यादा चीजें वाज़ेह हो जाएंगी। अच्छा जी, नसूस किताब और सुन्नत के अल्फाज व इबारात से अहकाम को समझने के चंद लुग़वी कवायद। पहला कायदा, दलालत नस और उसकी अक़साम। नस से मुराद कुरान करीम की कोई आयत या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस है, और इसकी दलालत से मुराद वो तरीका या कैफियत है जिससे उसका मतलब समझा जाता है। इसकी चार किस्में हैं। दलालत पहली किस्म है दलालत इबारत, जो कि हमने देखी स्लाइड्स में। दलालत इबारत यानी ये कि नस अपने से मकसूद माना की वाज़े अल्फाज में सराहत करे, जैसे अल्लाह ताला के इरशाद फज्तनिबुर रिज्सा मिनल औतान वज्तनिबू कौल ज़ूर, तो तुम बुतों की गंदगी से बचो और झूठ से बचो। मैं इस बात की दलालत की झूठी गवाही देना हराम और जुर्म है। इसी तरह अल्लाह ताला के इरशाद अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रम रिबा, अल्लाह ने बै को हलाल और सूद को हराम करार दिया है। इस आयत में इस बात की दलालत कि बै सूद की तरह नहीं है और ये कि बै हलाल और सूद हराम। इस नस में वाज़ेह तौर पे पता चल रहा है कि अल्लाह ताला सूद को हराम करार दे रहे हैं और बै को हलाल करार दे रहे हैं। कुरान और सुन्नत की अक्सर दलालतें इसी नौइयत की हैं। इस दलालत को इबारत नस भी कहा जाता है। तो जो अक्सर इबारतें हैं कुरान और सुन्नत की वो इसी तरह वाज़े वाज़े हैं, सही हैं। दूसरी है दलालत इशारा, यानी ये कि नस के अल्फाज में कोई ऐसा इशारा पाया जाए जो उसके माना पर दलालत करे, उसका पता दे। जैसे अल्लाह ताला के इरशाद फ़इन खिफ्तुम अल्ला तादिलु फ़वाहिदा, तो अगर तुम डरो कि अदल ना कर पाओगे तो एक ही औरत से निकाह करो। में इस तरफ इशारा कि बीवी या बीवियों से अदल करना वाजिब और उस पर या उन पर जुल्म करना हराम है। इसी तरह अल्लाह ताला के इरशाद वशाबिरहुम फिल अम्र, और मामले में उनसे मशवरा कीजिए। में इस तरफ इशारा कि उम्मत में एक ग्रोह ऐसा होना चाहिए जो उसकी नुमाइंदगी करे और इससे उसके मामलात के बारे में मशवरा किया जाए। तो ये जो है ना इस बात की तरफ यहाँ पे इस नस में इशारा मौजूद है।
اس دلالت کو اشارہ نص بھی کہا۔ تیسری ہے دلالت اولا، یعنی کسی ایک مسئلے میں نص کا حکم کسی دوسرے مسئلے میں اس کے حکم پر از خود دلالت کرے۔ ایک حکم ہے اور لیکن جو ہے نا کسی دوسرے مسئلے میں وہ حکم از خود دلالت کرے۔ جی عامر نوید صاحب۔ شیخ صاحب جو بھی ہم نے پچھلا پڑھا ہے دلالت اشارہ، اس میں جو ہے وشاورہم فی الامر، اور معاملے میں ان سے مشورہ کیا جائے، تو یہ مقدر نہیں ہے شیخ صاحب کہ وہ ایک گروہ سے مشورہ کیا جائے ہڈن؟ یعنی مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے یہ مقدر کی ایگزامپل ہے۔ نہیں نہیں، مقدر کی نہیں ہے اصل میں۔ یہ تو وہ آیت جو چل رہی ہے نا اس میں صحابہ کرام کے ساتھ مشورے کا تذکرہ ہے نا، تو ہم کی ضمیر تو بتا رہی ہے نا کہ ان سے مشورہ کرنا ہے آپ، تو اس میں وہ جزاک مقدر اللہ نہیں ہے۔ خیر، جی جی۔ جزاک اللہ خیر۔ دلالت اولا یہ جو ہے وہ تیسری قسم ہے، یعنی کسی ایک مسئلے میں نص کا حکم کسی دوسرے مسئلہ میں اس کے حکم پر از خود دلالت کرے، جیسے اللہ تعالیٰ کے ارشاد ولا تقل لہما اف، اور اپنے ماں باپ کو اف تک نہ کہو میں اس بات کی دلالت کہ ماں باپ کو مارنا یا انہیں گالی دینا بالاولا حرام۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کے ارشاد ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا، جو لوگ یتیموں کا مال ظلم سے کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں آگ بھرتے ہیں۔ میں اس بات کی دلالت کی یتیموں کے سرپرستوں کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ دوسروں دوسروں کو آگے کچھ کٹا ہوا ہے کا مال کھائیں یا اسے جلائیں یا کسی بھی طریقے سے اسے برباد کریں۔ ہاں تو یعنی یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ جو یتیم ہیں ان کا ظلم کے ساتھ مال کھانا جائز نہیں ہے، اور جو کوئی یہ کام کرتا ہے جو یتیموں کا مال کھاتا ہے تو وہ اپنے پیٹوں میں آگ بھرتا ہے۔ تو جو ہے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کے مال کو کھانا یعنی اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ نہ خود مال کھا سکتے ہیں، اور دلالت اولا یہ چیز ہے کہ وہ دوسروں کو جو ہے نا ان کا مال نہیں کھلا سکتے۔ یہ بلولا یعنی چیز دلالت کر رہی ہے کہ اگر وہ خود بھی نہیں کھا سکتے تو دوسروں کو کھلانا تو بلولا حرام ہے۔ نمبر 4 ہے دلالت اقتضاء، یعنی یہ کہ نص کے الفاظ کسی ایسی چیز پر دلالت کریں کہ ان الفاظ کا مطلب اس کو عقلی یا شرعی طور پر مقدر مانے بغیر سمجھ میں نہ آئے، جیسے اللہ تعالیٰ کے ارشاد حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم، تم پر حرام کی گئی ہیں تمہاری مائیں اور بیٹیاں، یا اس چیز پر دلالت کرنا کہ یہاں ان سے نکاح کو مقدر مانا جائے کیونکہ حرام اسی کو کہا گیا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کے ارشاد حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، تم پر مردار، خون اور سور کا گوشت حرام کیا گیا، کہ اس چیز پر دلالت کرنا کہ یہاں ان کے کھانے اور ان سے فائدہ اٹھانے کو مقدر مانا جائے، یعنی جو ان کو حرمت علیکم المیتۃ والدم، تمہارے لیے جو میتہ حرام کیا گیا ہے، خون حرام کیا گیا ہے، اور خنزیر کا جو ہے وہ گوشت حرام کیا گیا ہے، تو اس سے مراد یہ ہے کہ اس چیز کو مقدر مانا جائے گا کہ ان کو کھانا حرام ہے، کیونکہ حرام ان کا کھانا اور ان سے فائدہ اٹھانا ہے، یعنی ان کو کھانا بھی حرام ہے اور ان سے فائدہ اٹھانا بھی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کی ارشاد فلیدعوا نادیہ، تو وہ بلائے اپنی مجلس کو، میں اس چیز کی دلالت کی یہاں کے لوگوں کو مقدر مانا جائے، کیونکہ بلایا مجلس کے لوگوں کو جاتا ہے نہ کہ خود مجلس کو، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ فلیدعوا نادیہ کہ وہ اپنی مجلس کو بلا لے، تو مجلس سے مراد یہاں پہ جو ہے نا اس کے لوگوں کو مقدر مانا جائے گا، ان کو جو ہے ہڈن مانا جائے گا، کیونکہ اس سے مراد وہ لوگ ہی ہیں نہ کہ وہ جو ہے نا مجلس، کیونکہ مجلس تو چل کے نہیں آتی ہے نا، لوگوں نے چل کے آنا ہے، تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ اپنی مجلس کو بلا لیں۔ ان چاروں دلالتوں میں سب سے قوی جو دلالت ہے نا وہ دلالت عبارت ہے، جو سب سے قوی اور مضبوط دلالت ہے وہ عبارت ہے، یعنی وہ دلالت جو اپنا معنی دینے میں بہت صریح اور واضح ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو اس سے کم قوی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے دلالت اشارہ، اس کے بعد جو اس سے کم ہوتی ہے وہ ہوتی ہے دلالت اولا، اور جو اس سے کم ہوتی ہے جو کم قوی ہوتی ہے وہ ہے دلالت اقتضاء، یعنی اپنی مذکورہ ترتیب کے مطابق۔ ان چاروں دلالتوں کو دلالت منطوق بھی کہا جاتا ہے۔ اس دلالت منطوق کے بالمقابل ایک اور دلالت ہوتی ہے، جیسے دلالت مفہوم یا دلالت مفہوم مخالفت یا دلالت خطاب یا صرف مفہوم کہا جاتا ہے۔
تو یہ جو ہے نا دلالت مفہوم یا دلالت مخالفت یا مفہوم مخالفت، یہ ہم آگے پڑھ رہے ہیں. دوسرا قاعدہ جو ہے نا وہ مفہوم مخالف کا ہے. تو جو پہلا قاعدہ ہے قواعد لغویہ عربیہ میں سے وہ ہے دلالت نص، اور اس کی آگے 4 اقسام ہیں، اور میرا خیال ہے کہ زیادہ اس میں مسئلہ نہیں ہے، مشکل نہیں ہے. اس کے بعد جو اگلا قاعدہ ہے، اگلا جو قاعدہ ہے وہ ہے مفہوم مخالف. مفہوم مخالف کیا ہوتا ہے؟ مفہوم مخالف آپ سمجھ لیں کہ مثال کے طور پہ مفہوم مخالف یہ ہے کہ عام طور پہ ہم بولتے بھی ہیں مفہوم مخالف یہ کہ جب ظاہر ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ جب سرخ بتی جل رہی ہوگی تو ایک بندے نے اپنی گاڑی کو روکنا ہے سڑک پہ، اور اس کا مفہوم مخالف یہ ہے کہ جب سرخ بتی نہ جل رہی ہو، سرخ بتی نہ جل رہی ہو تو وہ اپنی گاڑی کو نہیں روکے گا. یہ مطلب ایک مفہوم مخالف ہے. البتہ مفہوم مخالف لینا کس طرح سے ہے، اس کی تفصیل کیا ہے، کیا ہر جگہ پہ مفہوم مخالف لیا جا سکتا ہے یا نہیں لیا جا سکتا، تو یہ ہم پڑھتے ہیں. اس کی 5 اقسام ہیں مفہوم مخالف کی. پہلی ہے مفہوم وصف، دوسری ہے مفہوم غایت، تیسری ہے مفہوم شرط، چوتھی ہے مفہوم عدد، اور پانچویں ہے مفہوم لقب. مفہوم وصف، وصف کہتے ہیں صفت کو، ایٹریبیوٹ کو، ایسا حکم جس میں وصف کی قید لگائی گئی ہو. مفہوم وصف یہ ہے کہ ایسا حکم جس میں کسی وصف کی صفت کی قید لگائی گئی ہو، اور جب وہ وصف نہیں پایا جائے گا، جب وہ وصف نہ پایا جائے تو مفہوم مخالف لیا جائے گا. میں مثال دیتا ہوں، اس سے بات واضح ہو جائے گی اگر آپ کو مشکل ہو رہی ہو. وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ، جو تمہارے سلبی بیٹے ہیں ان کی جو بیویاں ہیں ان کو تمہارے لیے حرام کر دیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک مرد سے کہا کہ جو تمہارے سلبی یعنی جو حقیقی بیٹے ہیں، اگر وہ اپنی بیویوں کو طلاق دے دیتے ہیں، یعنی جو اس بندے کی بہو ہے، اگر اس کا بیٹا اس کو طلاق دے دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ اس کے ساتھ اب جو سسر تھا اس کا نکاح جائز نہیں ہوگا. سسر کا اپنی جو بہو ہے یا بہو تھی پہلے جس کو اس کے بیٹے نے طلاق دے دی، اس کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں ہوگا. وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ، تمہارے وہ بیٹے جو تمہاری سلبوں سے ہے، ان کی بیویوں کے ساتھ تمہارا نکاح جائز نہیں ہے. تو اب یہاں پہ ایک صفت لگا دی گئی ہے کہ ایک بندہ جو اس کا حقیقی بیٹا ہے اس کی متعلقہ بیوی کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا. اچھا، جب یہ وصف ہٹ جائے گا، جب یہ صفت ہٹ جائے گی، اور جو ہے اگر بیٹا ایسا ہو جو کہ سلبی نہیں ہے، جو کہ حقیقی بیٹا نہیں ہے، بلکہ وہ جو ہے دوسرا بیٹا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، حقیقی نہیں ہے تو دوسرا بیٹا کیا ہوتا ہے، جو حقیقی بیٹا اسٹیپ نہیں ہے. سن، ہاں اسٹیپ سن، ستیلا، ہاں ستیلا، ستیلا، جو یعنی کہ ستیلا شیخ صاحب بیٹا اس کا باپ کوئی اور ہو یا ماں کوئی اور ہو، ہے، اس کا باپ کوئی اور ہو. نہیں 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 نہیں، یہاں اس مثال میں جو ہے وہ یہ ہے کہ اس آدمی کا یعنی جو صفت بتائی گئی ہے نا یہاں پہ، صرف یہ ہے کہ وہ اس کا حقیقی بیٹا ہوگا تو وہ جو آدمی ہے وہ اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا. لیکن اگر وہ حقیقی بیٹا نہ ہو، بیٹا اگر حقیقی نہ ہو، اس کا اسٹیپ سن ہو، اس کا ستیلا بیٹا ہو، تو اگر ستیلا بیٹا ہوگا تو اس آیت کا مفہوم مخالف یہ ہے کہ اس کے ساتھ نکاح کرنا جائز ہوگا. سمجھ آ گئی بات کی؟ یعنی جو صفت ہے وہ صفت ہٹ گئی تو اب اس حکم کا مفہوم مخالف لیا. اللہ تعالیٰ نے ایک نص میں یہ کہا کہ بات سمجھ آئی ہے یہ یا نہیں آئی؟ شیخ صاحب یہاں پر یعنی کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر ایک بندے نے کسی ایسی عورت سے شادی کی جس کا پہلے سے بیٹا موجود تھا، پہلے خاوند سے، وہ فوت ہو گیا یا ڈائیورس ہو گئی، اب اگر وہ اپنا وہ بیٹا جو ہے اس کی بیوی کو وہ نہیں نہیں ڈائیورس دیتا ہے تو یہ نہیں اس نہیں، سے ایسا شادی نہیں کر ایسا نہیں سکتا ہے یہ؟ ایسا نہیں جی ایسا نہیں
इस आयत में ये सर कहा ये गया है, जी जी, मुंह बोले बेटे के बारे में है या सुतेले बेटे के बारे में है? सुतेले ये सुतेले कंफ्यूजन। सुतेले सुतेले के बारे में। तो आप मुंह बोला बेटा भी कह सकते हैं, यानी मिसाल आप पहले ये ज़हन में रखें कि हम मफ़हूम मुखालिफ पढ़ रहे हैं, यानी जो है ना मफ़हूम मुखालिफ किस तरह लिया जाता है, मफ़हूम मुखालिफ क्या होता है और किस तरह लिया जाता है। कुरान में ये मफ़हूम बताया गया है, बयान किया गया है कि मिसाल के तौर पे एक बंदा है ना, एक शख्स है, उसके बेटे ने अपनी बीवी को तलाक दे दी है, और वो जो बेटा है उसका हकीकी बेटा है। तो कुरान ये कह रहा है कि अब वो जो बंदा है ना, आदमी है, वो अपनी अपने बेटे की मुतल्लका के साथ निकाह नहीं कर सकता। इतनी बात समझ आ गई है? जी इतनी तो आ गई है। इतनी समझ आ गई है ना बात? बाकी लोगों को आ गई इतनी बात? जी शेख साहब इतनी समझ है। इतनी समझ जी आ सर गई आ है? गई। यानी कुरान ये कह रहा है कि जो उसकी साबका बहू है, मुतल्लका बहू है, उसके साथ वो जो साबका ससुर है, साबका से मुराद ये है कि जिसके शोहर के बाप ने जिसके शोहर ने तलाक दे दी है, उसके बाप से उनका आपस में निकाह अब नहीं हो सकता तलाक के बाद। ठीक है? तो मफहूम मुखालिफ ये है, यानी यहाँ पे सिफ्त ये लगाई गई है, अल्लाह ताला ने सिफ्त ये बताई है, वस्फ ये बताया है कि जिसके साथ निकाह करना हराम है ना, वो उसका हकीकी बेटा बेटा होना। तो अगर ये वस्फ हट जाए, अगर ये सिफ्त हट जाए, यानी जिसने तलाक दी है, अगर वो उसका हकीकी बेटा ना हो, उसका स्टेप सन हो, उसका सुतेला बेटा हो, तो अब जब वो वस्फ हट गया, तो अब इस हुक्म का मफहूम मुखालिफ लिया जाएगा। मफहूम मुखालिफ इसका लिया जाएगा कि हकीकी बेटे की सूरत में निकाह हराम था, जब हकीकी बेटा नहीं रहा, वस्फ हट गया, तो अब उसके साथ निकाह जायज हो जाएगा। जी समझ आई बात? जी सर ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। जी आमिर जी भी शेख यही साहब कह रहे थे। जी यही बात कही थी मैंने। अच्छा, आप रिपीट कर दें, आपने क्या कहा था? शेख साहब मैंने ये कहा था कि अगर जो बाप है उसने एक ऐसी औरत से शादी की हुई है जिसकी पहले औलाद थी, पहले खावन से वो बेटा था, अब उस बेटे ने अपनी बीवी को डाइवोर्स दी है, अब वो उसका हकीकी तो नहीं है बेटा, वो तो पहले खामद से था उस खातून का। तो हाँ अगर अब बिल्कुल। ये बेटा डाइवोर्स देता है तो फिर ससुर उससे शादी कर सकता है, मफहूम मुखालिफ ये है। हाँ सही है, ठीक है, आप सही कह रहे हैं। वो असल में ज्यादा जी वो जज़ाकल्लाह। डिटेल में चले गए थे, तो इसलिए बात शायद वो मैं समझ नहीं सका। बात यही है, यानी कि आसान लफ्जों में सुतेला बेटा ना, सुतेला बेटा हो, वो जो जिस भी सूरत में हो, तो सुतेला बेटा अगर अपनी बीवी को तलाक देता है, तो वो जो बंदा है, वो जो मर्द है, उसका बाप है, तो अब वो उसके साथ निकाह कर सकता है, यानी वो वस्फ की शर्त हट गई। तो अब इस जो हुक्म है, नस है, इसका मफहूम मुखालिफ लिया जाएगा। ठीक है जी? उससे अगली जो किस्म है वो है मफहूम गायत। गायत कहते हैं जो है ना, गायत कहते हैं एक समझ लें हद को, बाउंड्री को कहते हैं। हुक्म को उसी हद तक माना जाए जिसकी उसमें कैद लगाई जाए। हुक्म को उतना ही माना जाएगा जितनी के उसमें कैद लगाई जाएगी। जब वो जो है ना कैद कैद नहीं होगी, तो जो है उसका मफहूम मुखालिफ लिया जाएगा। मिसाल के तौर पे, वकुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयज़ु मिनल खैतिल अस्वदी मिनल फज्र। अल्लाह ताला जो है सहरी का वक्त, सहरी के वक्त के बारे में इरशाद फरमा रहे हैं कि तुम खाओ पियो यहाँ तक कि जो स्याह धारी है सफेद धारी से अलग हो जाए। ठीक है? तो अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने एक आयत ये बताई है कि सफेद धारी का स्याह धारी से अलग होना जरूरी है। तो जब तक वो सफेद धारी स्याह धारी से अलग नहीं होगी, तो मफहूम मुखालिफ लिया जाएगा, यानी कि मफहूम मुखालिफ ये है कि तब तक वो खाना पीना कर सकता है, खा पी सकता है। लेकिन जैसे ही वो वक्त आ जाएगा, गायत आ जाएगी, हद आ जाएगी, तो तब जो है वो खाना पीना मना हो जाएगा। लेकिन अगर वो गायत ना पाई जाए, अगर वो गायत ना पाई जाए,
تو उस सूरत में मफ़हूम मुखालिफ ये होगा कि उसका खाना पीना वो बदस्तूर जारी रख सकता है। ये मफ़हूम गायत है जिसमें कोई हद मुकर्रर हो, और जब तक वो हद ना आए तो उसका मफ़हूम मुख्तलिफ लिया जाए। तीसरी जो किस्म है वो है मफ़हूम शर्त। हुक्म को अगर किसी शर्त से मुअल्लक़ किया गया हो, जब वो शर्त हो तो हुक्म भी। अगर एक हुक्म में किसी चीज़ को शर्त के साथ मुअल्लक़ कर दिया गया है, उसको अटैच कर दिया गया है किसी शर्त के साथ, तो जब वो शर्त पाई जाएगी तो हुक्म पाया जाएगा। लेकिन ये मिसाल के तौर पे जिस तरह आपने सिफ्त में देखा कि सिफ्त हट गई तो वो हुक्म भी हट गया। तो इसमें है शर्त की कैद लगाई गई है। शर्त होगी तो हुक्म बाकी होगा, शर्त नहीं होगी तो हुक्म भी बाकी नहीं रहेगा। मिसाल के तौर पे वइन कुन्ना उलाति हमलिन फनफिकू फनफिकू अलैहिन्ना, यानी अगर एक बंदा औरत को तलाक दे रहा है, तो अगर वो जो है वो हामला हो, प्रेग्नेंट हो, तो फनफिकू अलैहिन्ना, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुमने उन पर खर्च करना है। तो यहाँ पे शर्त लगा दी गई है कि एक मर्द ने अपनी मुतल्लका पर तब खर्च करना है जब वो प्रेग्नेंट होगी। तो अगर ये शर्त हट जाए और जो है अगर वो प्रेग्नेंट ना हो, हामला ना हो, तो इस सूरत में क्या होगा कि जो है ना मफ़हूम मुखालिफ लिया जाए। मफ़हूम मुखालिफ ये है, आम मफ़हूम ये था कि उन पर खर्च किया जाएगा हामला होने की सूरत में, और जब ये शर्त हट गई तो अब क्या हुआ कि मफ़हूम मुखालिफ ये लिया गया कि अब उन पे क्या मफ़हूम मुखालिफ होगा इसका? मफ़हूम मुखालिफ ये होगा कि अब उन पे खर्च नहीं किया जाएगा। अगर वो हामला होंगी तो उन पर खर्च किया जाएगा। अगर ये शर्त हट गई तो मफ़हूम मुखालिफ ये लिया जाएगा कि अब उन पर जो है उनको नफ़क़ा देना ज़रूरी नहीं हो गया, नहीं होगा। तो ये मफ़हूम शर्त है। उसके बाद चौथी किस्म है मफ़हूम अदद। मफ़हूम अदद ये है कि जो है ना किसी अदद की या जो है कैद किसी तादाद की कैद लगाई जाए। तो जब वो तादाद होगी तो वो पूरा मफ़हूम समझा जाएगा, जब वो तादाद नहीं होगी तो वो मफ़हूम नहीं लिया जाएगा, मफ़हूम मुखालिफ लिया जाएगा। हुक्म में तादाद की कोई कैद है तो हुक्म को जब तक बरकरार है वैसा ही माना जाए। मिसाल के तौर पे फजलिदूहुम समानीना जल्दा, कि तुम उनको 80 कोड़े मारो। ये तज़किरा है उन लोगों का जो कि दूसरों पर जो है वो तोहमत लगाते हैं। तो जो हद लगाई गई है क़ज़फ़ की, वो अल्लाह ताला ने ये बताई कि फजलिदूहुम समानीना जल्दा, कि तुम उनको 80 कोड़े मारो। तो जब ये 80 कोड़े होंगे तो उसको क़ज़फ़ की हद माना जाएगा। अगर 80 कोड़े नहीं होंगे, अदद की कैद पूरी नहीं होगी, तो उसको जो है क़ज़फ़ की हद नहीं माना जाएगा। उसको क़ज़फ़ की हद नहीं माना जाएगा। अगर एक बंदे ने 50 कोड़े मार दिए, 40 कोड़े मार दिए, तो अब जो है इसका मफ़हूम अदद का जो मफ़हूम मुखालिफ है वो लिया जाएगा। जब 80 कोड़े पूरे होंगे तो उसको जो है सही क़ज़फ़ माना जाएगा, हद क़ज़फ़ माना जाएगा। अगर वो जो है ना अदद पूरा नहीं होता, अदद कम होता है, तो इस सूरत में वो हद क़ज़फ़ नहीं माना जाएगा, मफ़हूम मुखालिफ लिया जाएगा। आम मफ़हूम का मफ़हूम मुखालिफ लिया जाएगा। पांचवी किस्म है मफ़हूम लक़ब। वो ये कि अगर हुक्म अगर जिन्स के साथ खास हो तो उसे वैसा ही माना जाए जैसा वो है। जिन्स के साथ खास हो ये है कि अगर एक हुक्म उसको किसी जिन्स के साथ खास कर दिया गया है, किसी जेंडर के साथ खास कर दिया जा गया है, तो जब वो जिन्स हो तो हुक्म वैसा ही माना जाए, असल हुक्म ही माना जाए। जब वो वाली जिन्स हट जाए तो उसका मफ़हूम मुखालिफ लिया जाए। मिसाल के तौर पे हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम, तुम्हारी माएँ तुम्हारे लिए हराम कर दी गई है। अब जो है इसमें एक जिन्स का तज़किरा कर दिया गया और जो है एक जेंडर के साथ एक हुक्म छोड़ दिया गया। तो उम्महातुकुम हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम, तुम्हारे लिए तुम्हारी माएँ हराम कर दी गई हैं। तो इसका मफ़हूम मुखालिफ जब यानी ये माँ नहीं रहेगी। कुरान ने ये कहा है कि तुम्हारे लिए तुम्हारी माएँ हराम है। तो जब माएँ नहीं रहेंगी तो इसका मफ़हूम मुखालिफ ये है कि उनके साथ जो है निकाह करना जायज़ होगा।
اگر ماں نہیں ہے، ماں کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہے، تو کسی اور کے ساتھ اگر ماں نہیں رہی ہے، جنس بدل گئی ہے، تو اس صورت میں ان کا نکاح کرنا جائز ہو جائے گا، یعنی مفہوم مخالف یہ لیا جائے گا. سمجھ آ گئی بات کی؟ مفہوم لقب سمجھ آ گیا آپ کو؟ شیخ صاحب باقی لوگوں کو بھی سمجھ آ گیا؟ جی سر آگے. جی. تو یہ جو مفہوم لقب ہے نا، اس کا استعمال فقہا جو ہے وہ درست نہیں سمجھتے. مفہوم لقب مثال کے طور پہ حرمت علیکم امہاتکم کا اگر مطلب یہ لیا جائے کہ جو ہے نا اس کا مفہوم مخالف یہ ہے کہ جب جنس بدل گئی، جب ماں نہیں رہی، تو کسی اور کے ساتھ نکاح جائز ہے. تو بھائی اور بھی کئی رشتے ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہے. خالہ کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہے، بہن کے ساتھ حرام ہے، پھوپھی کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہے. تو جو اس کا مفہوم لقب ہے، اس کو جو ہے نا اس کو اپلائی کرنے پہ فقہا جو ہے وہ اس کو درست نہیں سمجھتے. اور یہ جو باقی قسمیں ہیں نا، چاروں قسمیں، اس میں جو تین اسکول آف تھاٹ ہیں احناف کے علاوہ، حنابلہ کا، شوافے کا اور جو ہے مالکیہ کا، وہ کہتے ہیں کہ ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے مفہوم مخالف کو، لیکن وہ اس کے لیے بھی مطلب اس کو آزاد نہیں چھوڑتے. وہ کہتے ہیں کہ اس کو مطلب گہرائی کے ساتھ اور سمجھ بوجھ کے ساتھ استعمال کیا جائے گا. اور جو احناف ہیں وہ ان پانچوں قسموں میں سے کسی کو بھی درست نہیں سمجھتے. وہ کہتے ہیں کہ مفہوم مخالف لینا کسی چیز کا وہ جائز ہی نہیں ہے، صحیح ہی نہیں ہے. اور جو ہے نا کسی حد تک یہ بات درست ہے کہ مفہوم مخالف یہ کوئی جو ہے نا اس کو بہت وسیع پیمانے پہ استعمال کرنا وہ درست معلوم نہیں ہوتا، کیونکہ جو ہے اس سے بہت سارے مسائل پیدا ہونے کے خدشات موجود ہیں. اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن بہت جو ہے نا سوچ بچار کے بعد ہی اس کا استعمال ہونا چاہیے. تو جو ہے 5 قسمیں ہیں مفہوم وصف، جس میں کسی وصف کی قید لگائی گئی ہو، اور جب وہ جو ہے وصف ہوگا تو وہی حکم ہوگا، اور جب وہ وصف ہٹ جائے گا تو جو ہے اس کا مفہوم مخالف لیا جائے گا. مفہوم غایت یہ ہے کہ کوئی حد لگا دی گئی ہو، اور جب وہ حد پائی جائے تو حکم اسی طرح برقرار رہے گا. جب وہ حد نہیں پائی جائے گی تو مفہوم مخالف لیا جائے گا، جس طرح کے سحری کرنے کی مثال. مفہوم شرط یہ ہے کہ کسی شرط کے ساتھ جو ہے نا معلق کر دیا گیا ہو ایک چیز کو، اور جب وہ شرط موجود ہو تو حکم اسی طرح ہو، جب وہ شرط ہٹ جائے تو اس کا مفہوم مخالف لیا جائے. جس طرح کے حمل کی مثال ہے کہ حمل ہوگا تو مفہوم اسی طرح ہوگا، جب حمل نہیں ہوگا وہ شرط ہٹ گئی تو اب اس کا مفہوم مخالف لیا جائے گا. اور چوتھی ہے کہ مفہوم عدد، ایک حکم کو عدد کے ساتھ جو ہے نا جوڑ دیا گیا ہو، اور جب وہ عدد ہو تو مفہوم پورا مانا جائے، جب وہ عدد پورا نہ ہو تو مفہوم مخالف لیا جائے، جس طرح کے حد قذف کی مثال ہے. اس کے علاوہ 5ویں قسم ہے مفہوم لقب، یعنی ایک حکم کو جنس کے ساتھ جوڑ دیا گیا ہو. جب وہ جنس ہو تو مفہوم اسی طرح ہو، جب وہ جنس ہٹ جائے تو جو ہے نا اس کا مفہوم مخالف لیا جائے، جس طرح کہ حرمت علیکم امہاتکم. تو اس کو جو ہے ہم کتاب میں دیکھتے ہیں. پہلا قاعدہ تھا دلالت نص کے اعتبار سے، جس میں ہم نے 4 قسم پڑھی ہیں: دلالت عبارت، دلالت اشارہ، دلالت اولا، دلالت اقتضاء. کوئی بتائے گا دلالت اشارہ کیا ہوتا ہے؟ شیخ صاحب جس میں کوئی حکم جو ہے وہ اشارے سے ہمیں ملے، اس کا اشارہ پایا جائے تو تب وہ حکم ہمیں ملے، یعنی کہ واضح صریح طور پر نہ ہو، اشارے کے اوپر بیس کرے. صحیح. اور دلالت اقتضاء کوئی بتائے گا؟ شیخ صاحب کیا پوچھا؟ دلالت اقتضاء. دلالت اقتدا جو کسی چیز کے اوپر مقدر ہو، جس کے اندر کوئی چیز مقدر ہو، اس کے اوپر ہاں ڈیپینڈ کر رہا ہو وہ حکم. صحیح ہے، صحیح ہے. اور جو دلالت نص ہے، دلالت عبارت ہے، دلالت عبارت
दलालत इबारत जिसमें वाज़ह तौर पे हुक्म मौजूद हो। ठीक है जी। और दलालत कौन सी रह गई है? दलालत औला। दलालत ओला। दलालत औला के बारे में बताइएगा, कोई बताना चाहे। सर जिस तरह एक हुक्म दिया गया है तो यानी उसको देखते हुए हम कहें कि दूसरा हुक्म तो उससे भी ज्यादा औला है। जिस तरह हाँ वालिदैन को उफ ना कहो तो सही है, उससे भी औला यह है कि बाकी उनसे सही है, उससे बुरा सलूक ना करो। बिल्कुल ठीक है। ये चारों किस्में जो है वो दलालत नस की हैं। उसके बाद हमने दूसरा जो कायदा पढ़ा है वो है मफहूम मुखालफत का और उसकी अकसाम। इससे मुराद ये है कि इबारत में अगर किसी चीज से सुकूत इख्तियार किया गया है तो उसका हुक्म उस हुक्म के बरअक्स समझ लिया जाए जो मंतूक में बयान हुआ है। बस इतनी बात आप समझ लीजिएगा, अगली बात ज्यादा मुश्किल है, लेकिन समझने के लिए आप इतनी बात ही को ज़हन में रखें। इससे मुराद यह है कि इबारत में अगर किसी चीज से सुकूत इख्तियार किया गया है तो उसका हुक्म उस हुक्म के बरअक्स समझ लिया जाए जो मंतूक मंतूक से मुराद ये है कि जो जिस बारे में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, जो मंतूक में बयान हुआ है। और ये इस सूरत में जब मंतूक के साथ कोई ऐसी कैद हो जो जो उसे उस कैद तक महदूद, तो मफ़हूम मुखालिफ के बारे में बात ये हो रही है कि इससे मुराद ये है कि इबारत में अगर किसी ऐसी चीज इससे मुराद ये है कि इबारत में अगर किसी चीज से सुकूत इख्तियार किया गया है तो उसका हुक्म उसके बरअक्स समझ लिया जाए जो मंतूक में बयान हुआ है। और ये इस सूरत में जब मंतूक के साथ कोई ऐसी कैद हो जो उसे कैद महदूद कर दे, क्योंकि नस अपने मंतूक के जरिए अगर अपने अंदर मज़कूर हुक्म का पता देता है तो वो अपने मफ़हूम मुखालिफत ये सिर्फ मफहूम के जरिए उसके बरअक्स हुक्म का पता देता है। और ये इस सूरत में जब उसमें वो कैद बाकी ना रहे। अगर उस कैद के साथ वो हलाल होने का पता देता है तो उस कैद के ना रहने पर वो हराम होने का पता देगा। मिसाल के तौर पे यानी यही बात है कि अगर हुक्म में कोई कैद लगाई गई है तो जो है ना उस कैद को माना जाएगा, और जब वो कैद हट जाएगी तो वो जो है ना उसका मफहूम मुखालिफ लिया जाएगा। इसमें ना एक दो स्टूडेंट को मैं देख रहा हूँ, अ, ये जो फातिमा जवाद है, ये इनको मैंने अक्सर क्लास में नहीं देखा, और अगर ये ज्वाइन करती हैं तो थोड़ी देर के बाद जो है ना ग्रुप को छोड़ जाती हैं। पता नहीं इसकी क्या वजह है। और पेपर भी माशाल्लाह था। अच्छा, मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला का इरशाद हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु वलहमुल खिंजीरी वमा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही, और हराम किया गया तुम पर मुर्दार, खून, सूअर का गोश्त और वो जानवर जो गैरुल्लाह के नाम पर ज़िबा किया गया। अपने मंतूक के जरिए बताता है कि जिस जानवर पर ज़िबा करते वक्त गैरुल्लाह का नाम लिया जाए वो हराम है, और अपने मफहूम मुखालिफत के जरिए वो ये बताता है कि जिस जानवर पर ज़िबा करते वक्त गैरुल्लाह का नाम नहीं लिया जाए, उसका खुदा का नाम लिया जाए, वो हलाल है। ठीक है? यानी आम मफहूम ये है कि वो जानवर जो कि मैता है, और खून यानी जो और गैरुल्लाह के नाम पर ज़िबा किया गया जानवर वो हराम है। कुरान ने ये बता दिया। तो इसका मफ़हूम मुखालिफ ये है कि जब वो जानवर गैरुल्लाह के लिए ज़िबा नहीं किया जाएगा तो इसका मतलब ये है कि वो और उस पर अल्लाह ताला का नाम लिया गया होगा तो वो जायज़ होगा। यानी इस आयत का जो मफ़हूम मुखालिफ लिया गया है, मफ़हूम मुखालिफ लिया गया है, वो है यानी जो है ना जो ऐसा जानवर जिस पे गैरुल्लाह का नाम नहीं लिया गया, अल्लाह ताला का नाम लिया गया है, तो वो जायज़ हो जाएगा। ये मफ़हूम मुखालिफ लिया गया है। मंतूक में पाई जाने वाली कैद के लिहाज से हम यहाँ मफहूम मुखालफत की 5 मशहूर किस्मों का जिक्र करते हैं। मफहूम वस्फ़ यानी ये कि मंतूक में कैद अगर किसी वस्फ़ की है तो मंतूक के हुक्म को साबित माना जाए, और अगर इससे उस वस्फ़ की कैद हट जाए तो उसके हुक्म को उसके बरअक्स समझा जाए। चुनांचे मुहर्रमात से मुताल्लिक़ अल्लाह ताला के इरशाद वहलाइलु अब्नाइकुम अल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम, और तुम पर हराम की गई तुम्हारे उन बेटों की बीवियां जो तुम्हारे सुल्ब से हों। में मफहूम मुखालिफ ये है कि तुम्हारे वो बेटे जो तुम्हारे सुल्ब से नहीं हैं, जो तेले बेटे हैं, उनकी बीवियां तुम पर हराम नहीं है। ठीक है, क्लियर है बात ये। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद चरने वाले जानवरों पर ज़कात है में मफहूम मुखालिफ ये है कि जो जानवर चरने वाले ना हो उन पर ज़कात नहीं है। हुक्म यह है कि चरने अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि चरने वाले जानवरों पर ज़कात है। तो इसका मफहूम जो मुखालिफ होगा वो ये होगा कि जो चरने वाले नहीं है उन पर ज़कात नहीं है। यानी जो है ना एक वस्फ जो है वो ऐड कर दिया गया है। शरीयत ने एक वस्फ बता दिया, अगर उनका वस्फ ये है कि वो चरते नहीं है तो उन पर उन अब जो है ना उनका मफहूम मुखालिफ लिया जाए। दूसरी है मफहूम गायत।
یعنی منطوق میں حکم کو اسی غایت یا حد تک مانا جائے جس کی اس میں قید لگائی گئی ہے، اور جب وہ غایت نہ رہے تو وہ حکم بھی برعکس ہو جائے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کے ارشاد وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ، اور تم کھاؤ پیو جب تک صبح کی سفید دھاری سیاہ دھاری سے الگ ظاہر نہ ہو جائے۔ میں مفہوم یا مفہوم مخالف یہ ہے کہ جب صبح کی سفید دھاری سیاہ دھاری سے الگ ظاہر ہو جائے تو تم نہ کھاؤ پیو۔ ٹھیک ہے، مفہوم غایت یہ ہے۔ مفہوم شرط یعنی منطوق میں حکم کو اگر کسی شرط سے معلق کیا گیا ہے، منطوق سے مراد یہ ہے کہ جو حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، یعنی منطوق میں حکم کو اگر کسی شرط سے معلق کیا گیا ہے تو اسے ویسا مانا جائے جیسا وہ ہے، اور جب وہ شرط نہ رہے تو اسے اس کے برعکس مانا جائے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ وَإِن كُنَّ أُولَادِ حَمْلٍ فَانفِقُوا عَلَيْهِنَّ، اور اگر وہ حاملہ ہوں تو انہیں نفقہ دو۔ میں مفہوم مخالفت یہ ہے کہ اگر وہ حاملہ نہ ہوں تو انہیں نفقہ نہ دو۔ شرط ہٹ گئی تو اب جو ہے نا اس کا مفہوم مخالف لیا گیا۔ مفہوم یعنی یہ کہ منطوق میں حکم پر اگر کسی تعداد کی قید رکھی گئی ہے تو ویسا مانا جائے جیسا وہ ہے، اور جب اس میں وہ تعداد نہ پائی جائے تو اسے اس کے برعکس مانا جائے، جیسے اللہ تعالیٰ کے ارشاد فَاجْلِدُوهُمْ 80 جلدہ، تو تم انہیں 80 کوڑے لگاؤ۔ میں مفہوم مخالف یہ ہے کہ انہیں 80 سے کم یا زیادہ کوڑے لگانا جائز نہیں ہے۔ پانچویں ہے مفہوم لقب، یعنی یہ کہ منطوق میں اگر کسی جنس یا نوع کے ساتھ خاص ہو تو اسے ویسا ہی مانا جائے جیسا وہ ہے، اور جب وہ اس جنس یا نوع کے ساتھ خاص نہ ہو تو اسے اس کے برعکس مانا جائے۔ جب وہ جنس کی قید ہٹ گئی، نوع کی قید ہٹ گئی، تو اب جو ہے مفہوم مخالف لیا گیا۔ حرمت علیکم امہاتکم، تم پر تمہاری مائیں حرام کی گئی۔ میں مفہوم مخالف یہ ہے کہ جو تمہاری مائیں نہیں ہیں وہ تم پر حرام نہیں ہیں۔ اسی طرح نبی کریم علیہ السلام کے ارشاد فی البر صدقہ، گندم پر صدقہ ہے۔ میں مفہوم مخالف یہ ہے کہ غیر گندم پر صدقہ نہیں ہے۔ جب وہ جنس ہٹ گئی، یعنی جنس بدل گئی، گندم کی جگہ پہ اگر کوئی اور چیز ہوگی تو اس میں صدقہ نہیں ہوگا۔ سر اس سے مراد زکوٰۃ ہے یا دوسرا صدقہ ہے یہ گندم والا؟ اس سے مراد جو ہے وہ صدقہ ہوگا نا، کیونکہ جو زکوٰۃ ہے وہ تو جو ہے نا باقی چیزوں میں بھی ہے، زکوٰۃ تو باقی بھی چیزوں میں ہے۔ وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، تو جو بھی فصل ہے اس کا جو ہے وہ اس میں سے عشر تو ادا کرنا ہے۔ اس پر تمام فقہا کا اتفاق ہے کہ مفہوم مخالفت میں اس کی پانچویں قسم مفہوم لقب حجت نہیں۔ جو مفہوم لقب ہم نے پڑھا ہے نا، یہ جو آخری جو پڑھا ہے جنس والا، وہ اتفاق ہے کہ جو ہے نا یہ حجت نہیں ہے۔ باقی چار قسموں کو شافعیہ، مالکیہ، حنبلیہ اور دوسرے فقہا حجت مانتے ہیں، اور حنفیہ انہیں بھی حجت نہیں مانتے، وہ ان میں سے کسی بھی قسم کو حجت نہیں مانتے۔ گویا حنفیہ مفہوم مخالفت کی کسی بھی قسم کو حجت نہیں مانتے، اور نہ اسے قرآن یا حدیث کی تفسیر کا کوئی طریقہ تسلیم کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں ان کے دلائل یہ ہیں۔ خصوص شریعہ خود مفہوم مخالفت کی خرابی کا پتہ دیتے ہیں۔ یہ آپ جو ہے نا ان کے پڑھ لیجیے گا جو ان کے دلائل ہیں نا، بہرحال جو ہے نا ان کا خلاصہ یہ ہے کہ ان کی بات کا خلاصہ یہ ہے کہ وہ ان کو حجت نہیں مانتے، اور اس بنیاد پہ وہ قرآن کی تفسیر کو بھی درست نہیں کہتے۔ اس لیے جمہور فقہا اگرچہ مفہوم مخالفت کے قائل ہیں، لیکن وہ اس کا استعمال انتہائی غور و فکر اور جستجو کے ساتھ یہ اطمینان کر لینے کی بات کرتے ہیں کہ کلام میں جو قید رکھی گئی ہے وہ صرف تخصیص کے لیے اور اس کو اسی حد تک رکھنے کے لیے رکھی گئی ہے، اور اس مقصود کسی کام سے نفرت دلانا یا ترغیب و ترہیب نہیں ہے۔ اور جہاں مفہوم مخالفت ثابت ہوتا ہے وہاں کوئی ایسی دلیل قائم نہیں ہوتی ہے جو اسے کسی دوسرے حکم کے خلاف بنا دے۔ ایسا نہ ہو کہ جلد بازی میں معاملہ اس خرابی تک پہنچ جائے جس کی طرف حنفیہ کے دلائل میں اشارہ کیا گیا ہے۔ تو اس کا جو استعمال ہے مفہوم مخالف کا بہت سوچ بچار کے بعد ہونا چاہیے، ہر جگہ پہ اس کا استعمال درست نہیں ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کی ارشاد یا ایھا الذین لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا، اے ایمان لانے والو یہ بڑھتا اور چڑھتا سود نہ کھاؤ۔ اب کوئی بندہ اس کا مفہوم مخالف یہ لے لے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ جو سود تم نے کھانا ہے نا وہ اضافہ مضاعفہ وہ نہ ہو، تو وہ اس کا مفہوم مخالف یہ لے لے کہ جو بہت بڑا وہ سود نہیں ہے، تھوڑا بہت سود ہے وہ اس کو کھا لے، مفہوم مخالف اس کا لے کے، تو یہ بات صحیح نہیں ہوگی۔ تو مقصد یہ کہ جو ہے نا مخالف جو ہے نا وہ بڑے علماء، کبار علماء، مجتہدین، وہ سوچ بچار کے بعد بتائیں گے کہ یہاں مفہوم مخالف لیا جا سکتا ہے یا نہیں لیا جا سکتا۔ ہر بندہ نہیں یہ کام کرتا۔
اچھا اس آیت میں وہ کہتے ہیں کہ مفہوم مخالفت نہیں لیا جائے گا کیونکہ یہاں مضاعفہ کا بس سود سے نفرت دلانے کے لیے رکھا گیا ہے، سود چاہے مضاعفہ نہ بھی ہو بہرحال حرام ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کا ارشاد کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى، تمہارے لیے مقتولوں کے معاملے میں قصاص کا حکم لکھ دیا گیا ہے، آزاد آزاد کے بدلے، غلام غلام کے بدلے، اور عورت کے بدلے میں بھی مفہوم مخالفت نہیں لیا جائے گا، کیونکہ یہاں مفہوم مخالفت لینے کا مطلب یہ ہے کہ عورت مرد کو عورت کے بدلے قتل نہ کیا جائے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ حکم یہ دے رہے ہیں کہ قصاص دینا ضروری ہے، جو ہے نا آزاد کو آزاد کے بدلے میں قتل کیا جائے، اور بندے کو جو عبد ہے آزاد ہے، جو غلام ہے اس کو غلام کے بدلے میں، عورت کو عورت کے بدلے میں۔ تو کوئی بندہ اس کا مفہوم مخالف یہ لے لے کہ اللہ تعالیٰ نے تو قرآن میں یہ کہا ہے کہ اگر عورت عورت کو مارے گی تو اس سے قصاص لیا جائے گا، یا جو ہے غلام غلام کو مارے گا تو اس سے قصاص لیا جائے گا، آزاد اگر غلام کو مار دے تو اس سے کوئی قصاص نہیں لیا جائے گا، یا مرد عورت کو مار دے تو اس سے قصاص نہیں لیا جائے گا۔ اگر کوئی بندہ یہ مفہوم مخالفت لے لے تو یہ درست نہیں ہوگا، کیونکہ یہاں مفہوم مخالفت لینے کا مطلب یہ ہے کہ مرد کو عورت کے بدلے قتل نہ کیا جائے، حالانکہ مرد اور عورت کے مابین قصاص کا ذکر اس آیت میں ہوا ہے۔ وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ، اور ہم نے اس میں ان پر یہ فرض کیا کہ جان کا بدلہ جان سے، آنکھ کا بدلہ آنکھ سے لیا جائے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قصاص میں عورت کے بدلے ایک یہودی کو قتل کرایا ہے۔ تو مفہوم مخالف اس کا استعمال جو ہے بہت سوچ سمجھ کے بعد ہونا چاہیے، آزادانہ طور پہ اس کا استعمال درست نہیں ہے۔ احناف جو ہے اس کو بالکل سرے سے ہی حجت نہیں مانتے، باقی فقہا کہتے ہیں کہ جو 4 قسمیں ہیں ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے سوچ بچار کے بعد۔ ٹھیک ہے جی، کوئی بات ہو اس سے متعلق آپ کی؟ شیخ صاحب کیا مفہوم مخالف کا ہمیں ثبوت صحابہ کرام سے ملتا ہے، خلفائے راشدین کے دور سے یا صحابہ سے؟ صحابہ سے اب دیکھیں نا کہ مفہوم مخالف ہم اپنی زندگی میں بہت استعمال کرتے ہیں، ویسے تو ہم کرتے ہیں استعمال، ہر چیز، مطلب بہت سی جگہوں پہ ہے نا مفہوم مخالف۔ مثال کے طور پہ جو ہے اب کئی جگہوں پہ اس کا لینا درست تھا، کئی جگہوں پہ درست نہیں تھا۔ مثال کے طور پہ وہی مثال جو ہم نے پڑھی کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ آپ لوگوں نے بنو قریظہ میں جا کے نماز پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، بنو قریظہ میں جا کے نماز پڑھنی ہے۔ تو اب جب وقت ہو گیا تو انہوں نے مفہوم مخالف لیا نا اس کا کہ اگر اب ٹائم ہو گیا ہے، اور جو ہے اللہ کے رسول نے تو یہ کہا تھا کہ وہاں جا کے نماز پڑھنی ہے، لیکن اس کا بعض لوگوں نے مفہوم مخالف یہ لیا کہ اب یہاں پہ ٹائم ہو گیا تو یہاں پہ نماز پڑھ لینی چاہیے، لیکن بعض لوگوں نے اس کا جو ہے نا مفہوم صحیح مفہوم لیا کہ نہیں وہاں جا کے پڑھنی ہے، جو مفہوم تھا۔ تو اب اس کی جو ہے نا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے وضاحت کر دی کہ کیا درست ہے اور کیا درست نہیں ہے۔ تو عام طور پہ ہم اپنی زندگی میں مفہوم مخالف کا استعمال کرتے رہتے ہیں، بہت ساری جگہوں پہ کرتے ہیں، لیکن نصوص میں جب ہم نے کوئی مفہوم مخالف کا استعمال کرنا ہے تو وہ آزادانہ نہیں کرنا، وہ ہم نے سوچ بچار کے بعد ہی کرنا ہے۔ تو اگر صحابہ کرام نے اس کا استعمال کیا بھی تھا تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی وضاحت کر دی کہ ان میں سے مفہوم مخالف یہ ہے یا نہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔